अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपका मेज़बान इमरान यूनुस गिल एक नए प्रोग्राम के साथ आज डीएचए में मौजूद हैं। हमारे बहुत सारे क्लाइंट्स थे जो डीएचए के हवाले से बहुत सारे सवाल जवाब थे। वो हमसे जब क्यूरीज करते हैं तो हम आप किसी न किसी एक्सपर्ट के साथ अपना टाइम स्पेंड करना होता है। तो हम आ चुके हैं जी एसके ग्रैंड प्रॉपर्टीज़ पर, और उनके जो सीईओ हैं, एक तो हमारे फहद खान हैं जो कि एक्टर हैं, और एक हमारे फहद खान जो प्रॉपर्टी के एक्सपर्ट हैं। हम इनसे बातचीत करेंगे और इनके पास इनकी एक्सपर्टीज़ के ज़रिए से आपके सवालों का जवाब देंगे। तो बात करते हैं तो ही जानेंगे। अस्सलाम वालेकुम फहद भाई, कैसे हैं? अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं? खैरियत से? आपकी वहाँ हम आपको सलाम करें, उनको भी जवाब देते हैं। वालेकुम। फहद साहब, आपके शुक्रगुज़ार हैं, आपने हमें टाइम दिया हमारे चैनल को। और एज ए एक्सपर्ट आपसे सबसे पहले तो मैं ये सवाल करूँगा कि मोहतरम, हाउ मच टाइम यू हैव स्पेंट इन दिस फील्ड, कितने अरसे से आप इस फील्ड के अंदर मौजूद हैं? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ब्रदर, मैं वैसे तो तकरीबन 15 से 20 साल से वाबस्ता हूँ। बेसिकली मैं एज अ प्रोफेशन मैं बैंकर रहा हुआ हूँ। मैंने 15 से 20 साल बैंकिंग की है और एज अ वाइस प्रेसिडेंट रिटायर हुआ हूँ। और उसके बाद ड्यूरिंग द बैंकिंग मेरा ये रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट, और क्योंकि पहले जो बैंकिंग भी एक सर्विसेज से रिलेटेड काम है, तो उससे रिलेटेड ही रियल एस्टेट भी रिलेटेड था। तो मैं वन वे अनदर, वैसे तो मुझे 20 साल हो गए हैं, लेकिन ऑफिशियली मुझे बैंकिंग छोड़ के ये स्टार्ट किए हुए तकरीबन कोई 8 से 9 साल का। 8-9 साल से आप बाकायदा तौर पे एज अ रियल एस्टेट कंसल्टेंट हैं, एज अ एडवाइजर हैं। तो आज हमने आपसे बहुत सारी एडवाइसेस लेनी है, क्योंकि हमारे जो देखने वाले हैं, आपके जो व्यूअर हैं, जो आपको प्यार करते हैं, वो जरूर आज आपकी गुफ्तगू से जरूर मुस्तफीद होंगे। तो सर ये बताएं कि आप किस किस एरिया को, और लाहौर में तो हैं आप, लाहौर के डीएचए को या डीएचए से हट के आउट ऑफ डीएचए भी किसी सोसाइटी को डील करते हैं आप? नहीं, मेरी जो स्पेशलिटी है वो डीएचए है, स्टेट लाइफ है, एचपीएफसी है, स्वीगैस हाउसिंग सोसाइटी और बैंकर्स कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी है। अच्छा, इसमें पर्टिकुलरली ड्यूरिंग द बैंकिंग मैंने स्पेशली, हालांकि पूरा लाहौर है, एलडी है, लेकिन एज लॉन्ग एज अगर आपने अपने कस्टमर्स को, अपने पोर्टफोलियो के जितने भी लोग होते हैं, उनको एडवाइस करना होता है, तो प्रॉपर्टी की सिक्योरिटी, फाइनेंशियल एसेट, ये बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है। इन सारी चीजों को मद्देनजर पूरा लाहौर तो हम कर ही रहे हैं, लेकिन इसके अलावा हमारा मेन फोकस डीएचए था, क्योंकि डीएचए के अंदर स्पेशली हमारी ज्यादा क्लाइंटेज है ओवरसीज के लोगों के लिए। जो मोस्ट इंपॉर्टेंट जो चीज होती है वो नंबर 1 सिक्योरिटी ऑफ द प्रॉपर्टी होती है, और जो दूसरी मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज होती है वो ग्रेजुअल ग्रोथ होती है ऑफ द इन्वेस्टमेंट। तो इन दोनों चीजों को मद्देनजर रखते हुए मेरी मेन प्रायोरिटी डीएचए लाहौर है, और ऑफ कोर्स बाकी डीएचए भी हैं, लेकिन उसके साथ साथ अपना एचपीएफसी जो भी डीएचए से मुल्हका सोसाइटीज हैं, तो उनका भी हम साथ साथ जी, वो मेरे ख्याल में इस वक्त डीएचए 13 तक तो ऐसे ही पूरे पाकिस्तान में फैल चुका है। फहद भाई, मैं समझ रहा हूँ कि इस वक्त बहुत सारे हमारे क्लाइंट्स हैं जो इस वक्त इन्वेस्टमेंट करते हुए झिझक है, वो क्योंकि आपसे बातचीत करेंगे तो उनका थोड़ा सा कुछ आप रहनुमाई फरमाएं कि इस वक्त डीएचए से हटके भी, क्योंकि प्रॉपर्टी के ऊपर बड़ा डाउनफॉल है, तो ये कैसा आप दौर देख रहे हैं? इससे पहले आपके जो एक्सपीरियंसेस में ऐसा वक्त कभी गुजरा तो बड़ा डाउन जा रहा है इस वक्त? जी, इस वक्त मेरे एक्सपीरियंसेस क्या, बल्कि पूरे पाकिस्तान की, जब से पाकिस्तान 1947 से लेके आज तक ऐसा वक्त नहीं गुजरा, ना ही आया है। इसकी मेन वजह ये नहीं है कि ये पहले भी आया था तो अब दोबारा आ गया। इसकी वजह ये है कि हम अपने पॉलिटिकल डिफरेंसेस और पॉलिटिकल अनस्टेबिलिटी की वजह से 1947 से लेके आज तक उस नहज पे पहुंच चुके हुए हैं जहां पे मजीद एंटीबायोटिक इंजेक्शंस की गुंजाइश नहीं रही है। ये दिन तो आना ही था, आज नहीं तो कभी ना कभी तो आना ही था। इसलिए किस्सा मुख्तसरन ये है, वैसे तो अल्लाह ताला ने इस पाकिस्तान को रखना है, सदा के लिए रखना है, इससे बड़े काम उन्होंने करवाने हैं, लेकिन ये है कि ये वाला वक्त दोबारा पहले कभी नहीं था जो अब आया है। लेकिन इंशाल्लाह ताला हम इससे उम्मीदें बाहर है, व्यवस्था रहे जैसे उम्मीदें बाहर है, अल्लाह ताला से दुआ रखनी चाहिए, और आगे मुल्क की बेहतरी और सलामती के लिए दुआ करनी चाहिए, और अपनी नीयतें और पॉलिटिकल डिफरेंसेस ठीक रखने चाहिए। उससे इंशाल्लाह ताला दोबारा हम अपने पैरों पे खड़े हो सकते हैं, डेफिनेटली। हाँ भाई, इन शॉर्ट में मैं समझ रहा हूँ, हमारी आवाम जानती है, लेकिन फिर भी जरा आप अपने को व्यूज दीजिएगा 1-2 लाइनों में कि क्या फैक्टर है, कैसे इसको ये इन हाथों में कैसे पहुंचा, इसको बेहतर कैसे किया जा सकता है? अच्छा ब्रदर, इस प्रॉपर्टी की फील्ड जी, मैं अभी देखें, अगर हम इसको टेक्निकल टर्म के ऊपर देखें ना, तो ये हमेशा एक, जिस तरह ईसीजी ऊपर और नीचे चलती रहती है, इस तरह रियल एस्टेट के फेजेस भी ऊपर नीचे चलते रहते हैं। 2010 के अंदर देख लें, 2008 का बूम था, 10 का डिप्रेशन आया, फिर 16-17 के अंदर फिर डिप्रेशन आया, फिर 17-18 फिर डिप्रेशन, 19-20 के अंदर फिर ये ऊपर गया। अब ये जो लास्ट जो मोमेंट था 20-21 का, 20-21 के अंदर फिर ऊपर गया। अब फिर हमारा जो रियल एस्टेट का मेजर काम है वो सारा का सारा पॉलिटिकल स्टेबिलिटी, इकोनॉमिक कंडीशन के साथ वाबस्ता है। तो इसलिए अभी का, अब अगर हम यहाँ से ऑनवर्ड देखें, अगर हम टेक्निकली ग्राफ के लिहाज से देखें, तो हम इस वक्त बॉटम कर्व के ऊपर हैं। जब हम बॉटम कर्व के ऊपर हैं तो अल्लाह ताला की दुआओं से इसने ऊपर भी जाना है जी। अब हमने ये देखना है कि इसने ऊपर कब जाना है, ये एज एन एक्सपर्ट हमारा काम है। अच्छा, इस वक्त
probably یہ جو پورا سال ہے ہماری اسٹیٹ بینک کی مانیٹری پالیسی اور ہمارے فائنینشیل انسٹیٹیوشن کی جو بھی پالیسی چل رہی ہے, اس پورے ڈیوریشن کے اندر ایکسلنٹ ٹائم ہے ریئل اسٹیٹ بائنگ کا, بائنگ ٹائم ہے, کیونکہ ابھی اپنی جو پرائسز ہیں وہ اپنے لوور باٹم کے اوپر ہیں, اس سے مزید جاتے ہوئے ہمیں نیچے نہیں نظر آ رہی. پچھلے ایک سال کے اندر جتنی جا سکتی تھی وہ چلی گئی, اب اگر گر بھی رہی ہیں تو بہت ہی مائنیوٹ ڈفرینس ہے. دوسری باٹم ہی ہے آلموسٹ. اچھا, دوسری موسٹ امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ اس کا جو ریوائول ہے, اگر ہم ایز آف آج کی پولیٹیکل کنڈیشن اور اکنامک کنڈیشن دیکھیں تو پولیٹیکل کے لحاظ سے حالات اچھے ہو رہے ہیں, فنڈنگ آ رہی ہے باہر سے, یہ وہ جو گورنمنٹ کی پالیسیز ہیں, لگ رہا ہے کہ اب ہم باٹم سے اٹھ کے رائز کی طرف, اپورڈ کی طرف, سگنل گرین, ابھی ہم ریڈ سے یلو کی طرف جا رہے ہیں. اور اگر ہم پچھلی ہسٹری کے اکارڈنگلی اس کو دیکھیں تو تقریباً, اور آئی ایم ایف کے پلان اور مانیٹری پالیسی کا جو ٹائم ہے وہ تقریباً ایک سال کا ہے. اس ایک سال کے اندر ایز پر دا فگرز آف دا گورنمنٹ یہ ریڈ سے یلو کی طرف کو چلے گا, اور 2024 کے مڈ میں یا سٹارٹ میں آپ کو, میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں, یہ میرا اپنا خیال ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ اوور آل ہر قسم کی فگرز ریئل اسٹیٹ کے حوالے سے بھی, کیونکہ جب باقی انڈسٹری ہماری چلے گی تو اس کے ساتھ ہماری یہ والی انڈسٹری بھی وابستہ ہے, جب وہ چلتی ہے تو یہ بھی آٹومیٹکلی چلتی ہے, تو پروبیبلی ایک سال ہمیں یہ ٹف پیریڈ دیکھنا پڑے گا. اس ٹف پیریڈ کے دوران جو ریئل اسٹیٹ انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں تو ان کے پاس یہی موقع ہے. میں پھر اس کو یہ سمجھتا ہوں کہ یہ موقع دوبارہ نہیں آئے گا, بے شک 1 مہینہ 2 مہینے ہو سکتا ہے, تو دوبارہ اللہ نہ کرے دوبارہ موقع ہے. اس کے بعد انشاءاللہ تعالیٰ جو ہے نا, مجھے لگتا ہے کہ چیزیں بہت بہتر ہوں. بھائی میں آپ کی جو گفتگو ہے, آپ کے جو کمنٹس ہیں, میں ان کو اپنے لفظوں میں کہوں تو جو میں سمجھا اور ہماری عوام سمجھی ہے کہ یہ بائنگ ٹائم ہے. آپ اس کو اس وقت کوئی بھی چیز آپ کو ملتی ہے وہ بے شک آپ کسی بلڈنگ کی صورت میں کر لیں, بے شک پلاٹ کی صورت میں کر لیں, یا فائل کی صورت میں ڈی ایچ اے کی بات کریں, آپ یہ لے لیں. آپ کو 6 مہینے اور سال کے اندر, سر یہ 2024 میں آپ کو فائدہ ہونا ہی ہونا ہے. اور یہ ایز ایکسپرٹ ہم نے فاضل صاحب سے یہ ساری گفتگو کی. میرا خیال ہے کہ ہم جتنی بھی باتیں کریں گے اور ہمیں ان کے اچھے ہی وہ ہمارے لیے مستفید ہوں گی وہ تمام باتیں. تو فاضل بھائی آپ کا ریئلی ہم شکریہ ادا کرتے ہیں, کیونکہ ہمارا دل کر رہا ہے اور باتیں کریں. لیکن جاتے جاتے ہم آپ سے یہ بات ضرور پوچھیں گے, اس وقت کون سا فیز ہے ڈی ایچ اے لاہور میں جہاں پہ انویسٹمنٹ کرنی چاہیے؟ جی اس وقت ویسے تو ڈی ایچ اے کا ٹیگ جس چیز کے ساتھ بھی لگا ہوا ہے ٹھیک ہے, لیکن ڈی ایچ اے فیز 9 کو میں بہت بہتر کہتا ہوں. اس کی میں اس کی آپ کو وجہ بتاتا ہوں کہ ریئل اسٹیٹ انویسٹمنٹ میں جو چیز بھی اپنے پوزیشن کے قریب ہو یا اس کا پوزیشن آ چکا ہو, وہ سب سے زیادہ سیف ہوتی ہے انویسٹمنٹ پرپز کے لیے. فائل سیکنڈ نمبر پہ آتی ہے, نان پوزیشن پلاٹ سیکنڈ نمبر پہ آتے ہیں, جو انڈر جس کے اوپر ڈیولپمنٹ چل رہی ہو یا جس کے اوپر ڈیولپمنٹ ہو چکی بھی ہو. ان حالات کے اندر موسٹ سیف اور سیکیور انویسٹمنٹ وہ ہوتی ہے, کیونکہ اس کے اندر جب فار ایگزامپل چیزیں ڈکلائن کی طرف جاتی بھی ہیں تو پرائس زیادہ نہیں ٹوٹتی. جی بالکل. تو اور دوسری بات, سوری ٹو کٹ یو, اس میں دوسری بات یہ ہے 9 پرسن کی ورسٹیلٹی یہ ہے کہ وہاں پہ آپ کو کم سے کم بریکٹ سے لے کے ہائی سے ہائی بریکٹ میں جس چیز میں مرضی آپ انویسٹمنٹ کرنا چاہیں آپ کے پاس کھلی آپشن ہے. 50 لاکھ 40 لاکھ کروڑ 1.5 کروڑ 2 کروڑ 2.5 کروڑ 4 کروڑ 5 کروڑ 9 کروڑ, ہر چیز آپ کو ہر قسم کی بریکٹ اس کے اندر کور ہوتی ہے. فائنلی موسٹ امپورٹنٹ چیز یہ ہے, دس از موسٹ امپورٹنٹ چیز ہے اس کی سیکیورٹی اینڈ دا فیوچر پراسپیکٹ. یہ دونوں کے لیے صرف یہ واحد جگہ ہے. اور سر جلدی سے آپ اپنی سروسز بتا دیجیے گا, آپ آفس کس طرح کی سروسز؟ جی میرا جو بیسک کام ہے وہ ریئل اسٹیٹ کنسلٹنسی اینڈ ایڈوائزری ہے. یہ میرا بیسک ہے ریگارڈلیس آف مائی پرسنل بینیفٹ, ٹھیک ہے نا جی. اور دوسرا ساتھ یہ کہ ہمارا ریئل اسٹیٹ کنسٹرکشن کا بھی ہے, کنسٹرکشن سروسز بھی ہے. ریئل اسٹیٹ انویسٹمنٹ ایڈوائزری سروسز اور کنسٹرکشن سروسز, یہ دونوں میں سب کچھ آ گیا سر, کچھ رہ نہیں گیا. علی جی خوبصورت بات چیت ہوئی. اگر آپ کے کمنٹس آپ کرتے ہیں اور چاہیں گے کہ ہم اپنے ایکسپرٹ کے ساتھ مزید اور پروگرام کریں تو ضرور ہمیں بتائیے گا. سر کا نمبر آپ اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں, ڈائریکٹ کال. سر کوئی ٹائمنگ بتا دیجیے گا کہ آپ کو دن رات کو, کہ ہماری اوورسیز تو رات میں کال کریں گے. جی 24/7 دن کال کریں, رات کال کریں, اور ان سے بات چیت کریں, اور ان سے اپنے کچھ چھوٹے موٹے جو بھی آپ کے کوشچنز ہیں ہمیں کال کرنے کے بجائے آپ ضرور ہمارے جو ایکسپرٹ ہیں فواد خان, ان کے ساتھ آپ بات چیت کریں. اور ایس کے گرینڈ پراپرٹیز ان کا آفس ہے, جو کہ سر آپ اپنے آفس کا ایڈریس بھی سمجھا دیں, کوئی قریب نہ ہو تو آپ. جی اس کا مین ڈی ایچ اے فیز 4 رنگ روڈ کماہا انٹرچینج. تو بڑی خوبصورت بات چیت ہوگی سر. آپ سے چاہیں گے اجازت, تو ہماری عوام آپ سے بھی ہم اجازت چاہتے ہیں, اور اسی طرح کسی نئے پروگرام پھر ملاقات ہوگی. تو مل کے پاکستان کا نعرہ لگاتے ہیں, پاکستان زندہ باد. اوکے, اللہ. تھینک یو ویری مچ.